झूठे जो नबी है ये बरतानिया में नबूवत का दावा क्यों नहीं करते? ये फरास में ईसाइयों को बता दे कि तुम्हारा नबी ईसाई नहीं है, गुलाम अहमद कादियानी ईसाई बन करके मैं आ गया हूँ। क्यों नहीं बताते? यहूदियों को क्यों नहीं बताते तुम्हारा नबी मूसा नहीं है, मैं यहूदी आखिरी नबी बन करके आया हूँ? क्यों उनको नहीं बता? हिंदुओं को कोई जुर्रत क्यों नहीं होती? हिंदुओं के मुल्क में कोई ये क्यों नहीं कहता उनके भी पंडित है, उनके रामचंद्र है, उनके अल्लाह का वाला करे बहुत से गुजरे, ये कहते कि तुम्हारा रामचंद्र वो नहीं, मैं रामचंद्र बन कर गया हूँ। हिंदू में गैरत है, बर्दाश्त नहीं करेंगे। ईसाई वहां अगर कोई कह दे मैं मूसा ईसा का नेवल बदल करके आया हूँ, वहां दावा नहीं करेगा, उसकी शलवार उतार देंगे। वहां भी कोई भी नहीं बताएगा कि मैं मूसा अलैहिस्सलाम, यहूदियों के सामने वो नहीं करेगा। ये एक मजलूम पाकिस्तान है, हर यहां नबी बनता, मुसलमानों के सामने ये दावा करता, मुसलमानों के सामने। अगर कोई कह दे किसी को कि मैं तुम्हारी माँ का यार हूं, उसको कोई कत्ल कर दे, उसको कोई दहशतगर्द कहेगा? कोई भी दहशतगर्द नहीं कहेगा। सवाल यह है कोई किसी को कह दे तुम्हारी माँ का यार हूं, उसको अगर कोई मारना कत्ल करना दहशतगर्दी नहीं है, तो कोई खिंजीर मेरे नबी की नबूवत में पार्टनर बनने की वो भी वाजिबुल कत्ल है। उसको मारने वाला वो गाजी है, मोहम्मद उससे राजी, अल्लाह उससे राजी। इसका तुम दहशतगर्द कहते हो? इस तरीके पर दहशतगर्द बनेगा? आपके तवस्सुत से आजकल तो हज के मसाइल चल रहे, हज पर लोग जा रहे हैं, मैंने मौजू बदल दिया है, मेरा दिल जल रहा है। मौजू मैंने बदल दिया है, मेरा दिल जल रहा है, और आपके तवस्सुत से कह रहा हूं, सुन लो, आपके तवस्सुत से कह रहा हूं, मैं गया हूं आलमी मुकाबलों में भी गया हूं, आपके इस गोट के अंदर पड़ा हूं, शायद आप न जानते हो, गया हूं मैं आलमी मुकाबलों में भी गया हूं। और आपसे मेरी गुजारिश है, एक कादियानी मौलवी, ये चीज नहीं होनी चाहिए, ये मुर्तद वाजिबुल कत्ल है, ये खिंजीर से भी बदतर है, खिंजीर से भी बदतर है। लेकिन अगर मुसलमान अपनी तशफ़ी के लिए चाहते हैं, कुर्बान जाऊं मुफ्ती महमूद ने लोहे के चने चबवा दिए, अल्लाह मनवर शाह कश्मीरी ने लोहे के चने चबवा दिए, कुर्बान जाऊं उस भुट्टो पर उसकी कमजोरियां कोताहियां होंगे, लेकिन वाह भुट्टो जिंदाबाद, वाह भुट्टो वाह, उसने दस्तखत कर दिया इन खिंजीरों के कुफर पर। लेकिन इसके बावजूद अगर आप नहीं तो तैयार करो मसरूर को, टेलीविजन पर करे मुझसे बस, आप भी देखो, मजा देखो। फिर उस बेगैरत को अरबी नहीं आती, उसने पढ़ा ही नहीं है, मैं उसकी तकरीर सुनता हूं, उसको तो उल्लू बनाना, मुझे अल्लाह मोहम्मद के जूतियों पे कुर्बान कर दे, मेरे माँ बाप को अल्लाह कुर्बान कर दे मोहम्मद के जूतियों पर, हम मोहम्मद के रूहानी औलाद है। इस किस्म के खिंजीरों को तमाशा देखो, अंग्रेज के पिट्ठू हो, फिर तुम तमाशा देखो, वो उसको मजा चकाएंगे, वो उनको मजा चकाएंगे कि आप देख लेना। पहले तो बता दो कि ये कादियानी न हाफिज है कुरान, न मुफस्सिर, न तर्जुमा, ये उल्लू का पट्टा, आप आलिम नहीं है, वरना मैं आपको बता देता इसकी किताबें। कुर्बान जाऊं पीर मेहर अली पर, पीर मेहर अली ने कहा ये खिंजीर तो ये तालिब इल्म बनने के भी काबिल नहीं है, इस कुत्ते को कौन नबी कहता है, इसको कौन नबी कहता है? लेकिन ताहम आपकी तसल्ली के लिए, ताहम हमारे बहुत से वजीर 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 वजीर, इस किस्म का कोई वजीर अगर मुतमईन नहीं है, लाए किसी कादियानी को दुनिया से पैदा करे, करा दे टेलीविजन पर मुनाजरा, फिर तू देख ले, फिर तू देख ले, हम ये नहीं करेंगे, उनको देख लेंगे, फिर तू तमाशा देख ले, तमाशा देख ले। एक गरीब का बेटा हूं, लेकिन कुर्बान जाऊं मोहम्मद की जूतियों पर, कुर्बान जाऊं मोहम्मद की जूती, मैं नहीं, हमारा तालिब इल्म तैयार करूंगा, तालिब इल्म, हजारों उलमा मेरे शागिर्द है, हजारों उलमा। आपने मुफ्ती निजामुद्दीन को उड़ा दिया, मसला खत्म हो गया, मौलाना समी को उड़ा दिया, मसला खत्म हो गया, मुफ्ती अब्दुल समी को शहीद किया, मसला खत्म हो गया, मौली मंजूर को आप पीछे लगेंगे, मसला खत्म हो जाएगा। हमने इतने पैदा किए, इतने उलमा पैदा किए कि तुम आराम से सोओगे नहीं। इतने उलमा, हजारों उलमा तो मेरे अपने शागिर्द हैं, मैं तफसीर पढ़ाता हूँ उसमें अलग शागिर्द है, हदीस पढ़ाता हूँ अलग शागिर्द है, जामे फारूकी में पढ़ा चुका हूँ अलग शागिर्द है, बाहर जाकर के वैसे पढ़ाता हूँ अलग शागिर्द है, सफरों में भी लोग हजारों, और इंशाल्लाह ये चंद सालों में लाखों में पहुंचेंगे, ये लाखों में पहुंचेंगे। एक आलिम नहीं, हमारे शागिर्दों के शागिर्द। इस तरह आराम से नहीं बैठोगे कि अपने अब्बा को लाओ, कोई यहाँ
تو اس کو بٹھا دے پاکستان میں، آ یہاں پٹھان بھی ہے، یہاں سرائکی بھی ہے، یہاں مہاجر بھی ہے، یہاں ایمان والے بھی ہے، یہاں سندھی مانو بھی ہیں، ہتے بروچ بھی بیٹھا ہیں، تو اچ تے کھڑی اچ تو ان کے کھڑی اچ تے پو ڈس تے تو مزو چھا تھیندو۔ اس لیے آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں، آپ کے توسط سے کر، تو حکومت کر، مولانا فضل الرحمن حکومت نہ کرے، تو کر حکومت، لیکن قرآن سے غداری نہ کر، محمد سے غداری نہ کر، اسلام سے غداری نہ کر، مسلمانوں سے غداری نہ کر، ماؤں کی عزت پر سودے بازی نہ کر دے، ملک پر سودے بازی نہ کر دے، قرآن پر سودے بازی نہ کر، کر تو حکومت کر، جس قسم کا تو بھی ہے، لیکن تو محمد کو تکلیف دے گا مزار میں، اس پر قادیانی سے تو ڈالر لے کر کے اس سے سمجھوتا کرے گا، اس کے جو فیصلہ جو ہو چکا ہے اس کفر کو تو اٹھائے گا، اس کو اسلام کا لیبل تو لگائے گا، پھر بھی قادیانی مل جائے اس کے منہ پہ ہم پیشاب کریں گے۔ اس بات کو سمجھ لو، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ہو، اللہ آپ کا ناصر ہو۔ میں صرف رو سکتا ہوں، میں صرف رو سکتا ہوں آپ کے سامنے، ہم یتیم رونے کے عادی ہیں، ہم روتے رہتے ہیں، آپ کے سامنے روئیں گے، ہمارے پاس زمان میں اقتدار نہیں ہے، لیکن میں صرف جمعے کے دن، آج میں نے عرض کیا کہ یہ موضوع نہیں ہونا چاہیے تھا، ابھی تو حج کے مسائل چل رہے، حج کے مہینے، حج کے مسائل، لیکن اس قسم کے خنزیر بھی ہم پر حکومتیں لا کر کے مسلط کر رہے ہیں، اس لیے میں رونے کا عادی ہوں، روتا ہوں کہ خدا تعالیٰ میرے رونے میں آپ کو بھی شریک کر دے، اللہ تعالیٰ میرے رونے میں بھی آپ کو بھی شریک کر دے، اور اپنے ان مولویوں کو بھی میری بات پہنچا دو کہ ہم تو کسی کی لعنت نہیں بھیجتے، ہم جو اخلاق سے بھیجتے، تیرے اخلاق آگے تو ابو حنیفہ کہتے گردن اڑا دے، اس سے دلیل کا مطالبہ بھی نہ کر دے، ابو بکر جو ہے نا وہ بھی کہتا گردن اڑا دے۔ وحشی ابن حرب نے مسیلمہ کذاب کو، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، وحشی ابن حرب نے نبی کے چچا کو حضرت حمزہ کو قتل کیا تھا، منہ دکھانے کے قابل نہیں تھا، نبی کے مجلس میں آتا، میرے نبی فرماتے اے وحشی ابن حرب تو مسلمان ہو گیا، میں نے تجھے معاف کر دیا، لیکن جب بھی تجھے دیکھتا ہوں میرا سینہ باہر، میرا کلیجہ باہر آتا ہے، اے وحشی ابن حرب میرے سبق میں بیٹھ لیکن ترچھا ہو کر کے بیٹھ، اے وحشی ابن حرب میرے درس میں بیٹھ لیکن ترچھا ہو کر کے بیٹھ، اے وحشی ابن حرب سیاہ رنگ کے تھے، بڑے پہلوان تھے، اے وحشی ابن حرب میں نے معاف کر دیا، علیہ السلام یہدم ما کان قبلہم، لیکن پھر بھی تیرے چہرے کو دیکھتا ہوں میرے چچا کی یاد مجھے آ جاتی ہے، میرا کلیجہ باہر آتا ہے، اے وحشی ابن حرب میرے سبق میں بیٹھ جاؤ، درس میں بیٹھو، اپنی شکل مجھے نہ دکھاؤ، ترچھا ہو کر کے بیٹھ جاؤ۔ وحشی ابن حرب بھی کہتا ربا میں نے کیا کیا، ربا میں نے کیا کیا کہ میں نے نبی کے چچا کو شہید کر دیا، اس وقت تو میں کافر تھا، اے اللہ اس قرضے کو کیسے دے دوں، اس قرضے کو کیسے ادا کروں، محمد کو منہ دکھانے کا قابل بھی نہیں رہا، ابو بکر عمر کو، عثمان علی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا، صحابہ کو منہ نہیں دکھا سکتا، ربا مجھے کوئی طریقہ بتا دو، میرا رب مجھے کوئی طریقہ بتا دو، اس قرضے کو اتار دوں، یہ محمد کا قرض ہے مجھ پر، میرے رب نے قرضہ بتا دیا، طریقہ میرے رب نے بتا دیا۔ ابو بکر کے زمانے میں جب میرا نبی اس دنیا سے چلا گیا، ابو بکر کے زمانے میں مسیلمہ نے نبوت کا دعویٰ کیا، قادیانی کی طرح نبوت کا، لمبا تھڑنگا سب، بڑا بے حیا تھا، بے شرم زانی قسم کا، شرابی تھا، 200 سال اس کی عمر تھی، وہ میدان پہ آ گئے، نبی آ گیا میدان پر، مصنوعی انگریز کا نبی آ گیا، اس پر وحشی ابن حرب نے کہا اے وحشی محمد کے بھی مجرم ہو، ابو بکر عمر کے بھی مجرم ہو، دنیا کے بھی مجرم ہو، تم نے سید الشہداء اور حضرت حمزہ کو تو نے شہید کیا، اب آج باری ہے، پیچھے چھپا اور اس نے کس کر کے تیر انداز بڑا تھا، ایسے تیر اس کو پیوست کر دیا، یہاں سے لگی نچلے والے حصے سے نکلی، واشنگٹن کے علاقے سے وہ تیر نکل گئی، ایسا تیر اس کو مارا، پھر وحشی ابن حرب آسمان کی طرف دیکھ کر کے ناچنے لگا، کہا ربا او رب اب تو راضی ہو جا، میں نے اپنے کفر کی دوران میں نے نبی کے چچا کو شہید کیا، اس جیسا کوئی انسان نہیں، ایسے قیمتی کو شہید کیا، منہ دکھانے کے قابل نہیں تھا، آج اگر محمد زندہ ہوتے اس کو بتا دیتا ربا اب تو قرضہ معاف کر دے، ربا کر، اس وقت خیر الناس کو مارا، اب شر الناس پوری دنیا میں سب سے جو ذلیل ہے، اے اللہ اب تو معاف کر لے محمد کے دشمن کو، اس لیے آپ تو ماریں گے نہیں کسی کو، لیکن تھوک تو سکتے ہیں پٹھانوں، قادیانی کو دیکھ کر چہرے پر تھوک تو سکتے ہیں، اے بلوچو تھوک تو سکتے ہیں، قتل تو نہیں کر سکتے، تھوک تو سکتے، اور کچھ تو نہیں کر سکتے، یہ تو کر سکتے نا، یہ تو کر سکتے، اور تو نہیں کر سکتے، یہ تو کر سکتے، اتنا تو کر سکتے، یہ